फ़लस्तीनियों को उनका हक नहीं मिलेगा, इंसाफ नहीं मिलेगा, हम उनको तस्लीम नहीं कर सकते और उसी पे पाकिस्तान खड़ा है। मुबश्शिर लुकमान एक सहाफ़ी है, तो इतना बड़ा कोई मतलब वो नहीं है कि उसके पीछे 20 करोड़ पाकिस्तानी खड़े हुए। दूसरी तरफ बहरीन, अरब अमारात और सूडान, इस तरह के छोटे मुल्कों ने, इनको मुल्क भी नहीं कहता हूँ मैं तो पॉलिटिकल लैंग्वेज, पाकिस्तान पर बहुत प्रेशर है इसराइल को तस्लीम करने का। इस पर वजाहत वज़ीर आज़म साहब क्लियरली दे चुके हैं कि हम कुछ भी हो जाए इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हम्माद यूसुफ आपका मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं VOK न्यूज़ कराची। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं फ़लस्तीन फाउंडेशन के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर साबिर अबू मरियम साहब। फ़लस्तीन फाउंडेशन अगर पाकिस्तान में कोई फ़लस्तीन के लिए काम कर रहा है तो बिलखुसूस फ़लस्तीन फाउंडेशन ही है जो बहुत ही बखूबी अपना किरदार निभा रहा है, और इस बात की मुझे खुशी है कि सर हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, माशाल्लाह, क्या इनिशिएटिव लेकर आप जो है इस फील्ड में आए थे, क्या अप्रोच थी आपकी? फ़लस्तीन फाउंडेशन के बारे में ज़रा आगाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपके वॉइस ऑफ कराची का शुक्रिया अदा करता हूँ, और दूसरी बात यह है कि जो फ़लस्तीन फाउंडेशन की बात है, 2008 में हमने जामिया कराची से ये काम शुरू किया था। जब हम वो मास्टर्स के स्टूडेंट थे, सारे साथी थे, क्लास फेलोज़ थे, दोस्त थे, और आपको याद होगा 2007 के दिसंबर में इसराइल ने गज़ा की पट्टी के ऊपर एक अटैक किया था, जो 53 डेज़ तक वहाँ पे वॉर कंटिन्यू वहाँ पे मुसल्लत रही और काफ़ी लोगों का कत्लेआम हुआ। उसकी तस्वीर जो है वो इंटरनेट और इस तरह जगहों पर आ रही थी। वहाँ से हमने मुतासिर हुए कि हमने कहा ये जो जुल्म है, ये जो बर्बरियत है, ये हम पाकिस्तान के आवाम को बताएं, ख़ास तौर पर उस जनरेशन को बताएं जो हमारी यंग जनरेशन है, जिसमें आप जैसी एज के लोग हैं, नौजवान बच्चे हैं, कि फ़लस्तीन का इशू क्या है, क्यों फ़लस्तीन पर इसराइल जुल्म कर रहा है, क्यों इस तरह की चीज़ें हो रही हैं। इसी तरह कश्मीर भी है। बहरहाल ये वो टाइम था जहाँ से हमने ये डिसीजन लिया, और फिर हमने इस तरह से एक फ़ाउंडेशन कायम की, और तस्वीरी नुमाइश, सेमिनार्स, मुज़ाहरे, रैलियाँ, बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसेस, और फिर सियासतदानों तक, जो टॉप लेवल के सियासतदान हैं, सेनेटर्स हैं, पार्लियामेंटेरियंस हैं, हत्ता कि जो इसी तरह ह्यूमन राइट्स के लोग हैं, हर जगह पर हम गए ये पैगाम लेकर, और इस पैगाम को बड़ी ही, जिसको कहते हैं, पजीराई मिली, और लोगों ने इसका साथ दिया, और खुदा के फजल से ये जो दरख्त हमने लगाया था ये फलता फूलता रहा। और अब पाकिस्तान भर में फ़लस्तीन कॉज़ के लिए फ़लस्तीन फाउंडेशन पार्लियामेंट के अंदर, और इसी तरह सेनेट के अंदर जो अफराद हैं, सेनेटर्स हैं, लोग हैं, वो इसको जानते हैं, हमारे साथ मरबूत हैं, राब्ते में हैं, और वक्तन फ़वक्तन हम उनसे बातचीत करते हैं और उन तक अपना पैगाम पहुँचाते हैं, ताकि फ़लस्तीन कॉज़ की आवाज़ को हम अवामी सतह पर भी उठाएं और ऐवानों में भी उसकी बात हो, ताकि सरकारी एक मौक़िफ़ जो पाकिस्तान का है वो बने। तो ये एक छोटी सी कोशिश थी जो अभी तक चल रही है। अच्छा सर, एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल कि PDM के जलसों में कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पर बहुत प्रेशर है इसराइल को तस्लीम करने का। इस पर वजाहत वज़ीर आज़म साहब क्लियरली दे चुके हैं कि हम कुछ भी हो जाए इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे, और हाल ही में इसराइली वज़ीर आज़म का दौरा हुआ है, खुफिया दौरा हुआ है सऊदी अरब में, तो उस पर क्या वजाहत पेश करेंगे? देखें, ये बहुत ही तफसीली बहस है। आपको ये समझना होगा कि जो पिछले 10-11 साल में चीज़ें हो रही हैं ख़ित्ते के अंदर, ख़ास तौर पर मगरबी एशिया, जिसको आप मशरिक़ वस्ता कहते हैं, वहाँ पर जो चीज़ें डेवलपमेंट हो रही हैं, जैसे दाइश आई और बहुत सारी चीज़ें आई, इनका मकसद ये था कि ये मुख्तलिफ़ ममालिक को तोड़ें और तोड़ते हुए पाकिस्तान पर आए। लेकिन खुदा के फजल से क्या हुआ कि इनको इस्लामी मुज़ाहमत के ब्लॉक ने, हमास है, इन्होंने इसको वहाँ पर रोका है। शाम की अफवाज हैं। अच्छा, इसमें एक बात मैं और आपके सामीन के लिए बताऊं कि जब शाम के अंदर आपने सुना था दाइश आई, दाइश ने वहाँ क्या किया? दाइश ने वहाँ सबसे पहला जो नारा लगाया, इनके लोगों ने, जब मुसल्लह जद्दोजहद से पहले, ये 2011 की बात है, उन्होंने वहाँ पर लोगों को ख़रीदा, लोगों को पैसे दिए, सियासतदानों को, जनरलों को, मुख्तलिफ इस तरह, और फ़ौज को कमज़ोर किया, अंदर से फ़ौज को कमज़ोर किया। जब फ़ौज कमज़ोर हो गई तो उन्होंने फिर एक मुसल्लह गिरोह को लाकर शाम पर हमला कर दिया। फ़ौज कमज़ोर थी, उस मुल्क का दिफा कौन करता? उस फ़ौज ने करना था, लेकिन वो फ़ौज क्योंकि कमज़ोर हो गई थी, वो दिफा नहीं कर सकी। अब आप समझें कि जो पाकिस्तान में जो सूरत हाल है, जो 10 साल तक वहाँ होती रही, उनका टारगेट क्या था? इसराइल को बचाने के लिए शाम, लुबनान, इराक, ईरान, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान तक आना था, लेकिन वो शाम में नाकाम हो गए, वो इराक में घुसे, वहाँ पर वो नाकाम हो गए, वो आगे नहीं बढ़ सके। अब जो आपने जिस सूरत हाल की तरफ इशारा किया है,
وہ صورتحال یہ ہے کہ اب اسرائیل امریکہ کے ساتھ مل کر اس منصوبے کو جو شام سے پاکستان تک لانا تھا، اب وہ اس کو پاکستان سے شروع کرنا چاہتے ہیں. اور یہ جو آوازیں آپ سن رہے ہیں اسرائیل کی فیور میں ہوں یا ہماری جو ملک کی جو مسلح افواج ہیں جو ملک کو بچا سکتی ہیں کسی بھی خطرے سے اور وہ بچاتی ہیں، ان کے خلاف جو اس وقت ایک ماحول بنایا جا رہا ہے وہ یہی ماحول ہے جو شام میں 10 سال پہلے بنایا گیا. آج وہی ماحول یہاں بنا کر پہلے فوج کے اوپر سے اعتماد کم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جب اعتماد کم ہو جائے گا آپ کا، پھر کیا ہوگا؟ پھر مسلح گروہ ان پر حملہ آور ہوں گے، فوجی افسران کے اوپر حملہ آور ہوں گے، عوام پر ہوں گے. یہ سب پہلے بھی ہوتا رہا ہے، لہٰذا اب بہت ہی شدت کے ساتھ ہو گیا. دوسری طرف افسوس کی بات ہے کہ کچھ سیاستدان اپنے مفادات کے لیے یا واللہ عالم ان کے کیا مقاصد ہیں کہ وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. یہ سب چیزیں کنیکٹڈ ہیں. تو اسرائیل کے جو تسلیم کرنے کا سوال جو آتا ہے پھر اس کے کنیکشن میں، وہ بھی ایک خفیہ ایجنڈا ہے. تمام مقاصد کو حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ وہ یہ چاہتے ہیں کہ حکومت پر دباؤ ڈال کر اسرائیل کو بھی تسلیم کروا لیں. لیکن اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا. اگر ہم اسرائیل کو تسلیم کر لیں تو پھر ہم اس کا مطلب کہ کشمیر کو بھی ہندوستان کو دے دیں، پھر کشمیر پر ہمارا حق جتانے کا کوئی ہمیں حق حاصل نہیں رہتا. لہٰذا ایک طرف اسرائیل کے وزیر اعظم نے سعودی عرب کا دورہ کیا ہے، دوسری طرف بحرین، عرب امارات اور سوڈان، اس طرح کے چھوٹے ملکوں نے، ان کو ملک بھی نہیں کہتا ہوں میں تو پولیٹیکل لینگویج میں، انہوں نے اسرائیل کے ساتھ دوستیاں قائم کرنا شروع کی ہیں. یہ تاریخی غلطی کر رہے ہیں، بہت بڑی غلطی ہے. اب پاکستان کو دباؤ دیتے ہیں کہ پاکستان جو ایٹمی ملک ہے، ایک طاقتور فوج رکھنے والا ملک ہے، اس کو چاہتے ہیں کہ اسرائیل سے وہ نتھی کر دیں. تو ہم نہیں ہونے دیں گے. اور میں کمپلیٹ کر لوں. اور عمران خان صاحب نے جو بات کی ہے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے، بالکل یہ قائد اعظم محمد علی جناح کا موقف ہے کہ 1940 میں قرارداد پاکستان کے ساتھ ایک قرارداد فلسطین آئی تھی. یہ اسی قرارداد فلسطین کی وجہ سے ہے کہ فلسطین کا مسئلہ ہماری خارجہ پالیسی کا حصہ ہے. جو بھی پاکستان میں اسرائیل سے تعلقات کی بات کرتا ہے وہ احمق ہے. ہم اس کو احمق کہتے ہیں اور ہم اس کو پاکستان کے لیے غدار تصور کرتے ہیں اور حکومت سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ پاکستان میں جو بھی اسرائیل کی فیور میں آواز اٹھائے یا اس کے لیے ماحول سازگار کرے، اس کو غدار تصور کیا جائے اور اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے. بالکل سر، میرا یہ سوال تھا کہ نیکسٹ کیا جو حکومت آتی ہے اگر اس کے اوپر بھی یہ پریشر ہوا تو کیا وہ اسرائیل کو تسلیم کرنے میں کامیاب ہو جائے گی؟ دیکھیں یہ پریشر کون دے رہا ہے، پریشر دینے والے کون عناصر ہیں. ابھی مبشر لقمان ایک صحافی ہے، کوئی اتنا بڑا کوئی مطلب وہ نہیں ہے کہ اس کے پیچھے 20 کروڑ پاکستانی کھڑے ہوئے ہوں، یا اسی طرح کے چند اور لوگ ہیں. یہ چند گنے چنے لوگ ہیں. کیا ان کے پیچھے پاکستان کی 20 کروڑ عوام کھڑی ہوتی ہے؟ 20 کروڑ عوام کچھ اور کہتی ہے اور وہ کہہ چکی ہے کہ وہ فلسطین کے ساتھ ہے. ابھی آپ پچھلے دنوں دیکھ لیں سوشل میڈیا پر جو عوام نے اپنا رد عمل دیا ہے، جو عوام نے اپنا سینٹیمنٹ دیا ہے، وہ فلسطین کے ساتھ دیا ہے، وہ قائد اعظم کے موقف کے ساتھ ہے. آج کے دن تک بھی اگر آپ دیکھیں سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے جو فلسطین کی فیور میں. ہمارے پائلٹس نے جنگیں لڑی ہیں وہاں جا کر فلسطینیوں کے حق میں، اسرائیل کے طیارے مار گرائے ہیں. یہ ہمیں اعزاز ہے، ہمارے پاسپورٹ پر یہ لکھا ہوا ہے. تو کسی کے کہنے پر، کسی احمق کے کہنے پر، کسی احمق کی خواہش پر پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا. اور عمران خان کی ہم اس بات پر حمایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فلسطین موقف کی تائید کی ہے، اسرائیل کے خلاف انہوں نے اپنا موقف دیا ہے جو قائد اعظم کا موقف ہے. اور وزارت خارجہ کے اس بیان کی بھی مذمت جانی چاہیے آپ کے چینل سے جو میں یہاں پر بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے کہا ہے کہ 2 ریاستوں کو تسلیم کر لیا جائے گا. 2 ریاستیں نہیں ہیں، یہ ایک طویل بحث ہے. فلسطین ایک ہی ریاست ہے، اسرائیل ایک غاصب اور جعلی ریاست ہے جسے ختم ہونا ہے. فلسطین فلسطینیوں کا وطن ہے، یہ اس کا سلوشن ہے. چلیں، بہت شکریہ سر ہمیں اپنا وقت دینے کے لیے. بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے فلسطین فاؤنڈیشن کے جنرل سیکرٹری صاحب. اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پہ ہوتا ہے. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے گا اجازت. کیمرہ مین فیض عباس کے ساتھ حماد یوسف، VOK نیوز کراچی.